वबरकातुहू नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाह तबारक व तआला फ़िल क़ुरानिल मजीद इन्ना इद्दतश शहूर इंदल्लाहि इस्ना अशरा शहरन फ़ी किताबिल्लाहि यौमा ख़लक़स समावाति वल अर्ज़ मिनहा अर्बअतुन हुरुमुन ज़ालिकद्दीनुल क़य्यिम फ़ला तज़लिमू फ़ीहिन्ना अनफ़ुसकुम। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब कायनात की तख्लीक फरमाई, ये महीनों की गिनती साल 12 महीनों का और हुर्मत वाले महीने उसी वक्त से ये अल्लाह के हुक्म से ही है। फरमाया बेशक अल्लाह रब्बुल आलमीन के नज़दीक साल 12 महीने का है और अरबातुन हुरुमुन 4 महीने हुर्मत वाले हैं। ये किसी इंसान की गवाही की ज़रूरत ही नहीं है, रब्बुल आलमीन ने हुक्म फरमा दिया और फरमाया ये उस वक्त से है यौमा खलक़स समावाति वल अर्ज़, जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस कायनात की तख्लीक फरमाई और फरमाया 4 महीने हुर्मत वाले हैं। फ़ला तज़लिमू फ़ीहिन्ना अनफ़ुसकुम, इन हुर्मत वाले महीनों में अपनी जानों पे जुल्म ना करो। हर गुनाह अल्लाह रसूल की नाफरमानी जुल्म कहलाती है। तो मालूम ये हुआ इस आयत मुबारका की तफसीर में इमाम इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ये जो अल्लाह मालिकुल मुल्क का पैगाम है, हुक्म है फ़ला तज़लिमू फ़ीहिन्ना अनफ़ुसकुम, अपनी जानों पे जुल्म ना करो। इसका मफ़हूम ये है, इसकी तशरीह और तफसीर ये है, इन महीनों में गुनाह ज़्यादा हो जाता है। मिसाल के तौर पर खलीफा दोम सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में एक मंचला नशई शराब पीकर बेहुदा बकवास कर रहा था गलियों में। अमीरुल मोमिनीन ने देखा और हुक्म दिया, उनके जो शुरते थे, पुलिस थी, वो गिरफ़्तार करके ले आए और उस बदबख्त को दुगनी सज़ा दी। शराब की जो मुतय्यन कोड़े थे ना, रमज़ानुल मुबारक की बेहुरमती की वजह से उसको डबल सज़ा दी कि बदबख्त तूने शराब भी पी और अल्लाह के इस मुबारक महीने की बेहुरमती भी तुमने की। तो इसलिए इन महीनों में गुनाह से ज़्यादा बचना है, वैसे तो पूरा साल ही बचना है। और हमारे इस मुआशरे में कुछ चीज़ें वैसे ही मशहूर हैं, कुछ लोगों को तो इतना भी पता नहीं कि शायद सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत की वजह से मुहर्रम को इज़्ज़त मिली है। अगर ये बात है तो यकम मुहर्रम को मुराद रसूल खलीफा दोम अमीरुल मोमिनीन सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शहीद हुए हैं। ये यकम मुहर्रम उनकी शहादत है तारीख़ की किताबों में। तो उससे पहले फिर मुहर्रम को हुर्मत वाला हो जाना चाहिए था, लेकिन हकीकत ये नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शहज़ादा, नबुव्वत का लख्ते जिगर शहज़ादा रसूल सैयदना इब्राहीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उनकी वफ़ात हुई और कुदरती तौर पर सूरज को ग्रहण हो गया और कुछ लोगों के ज़हन में ये बात आ गई कि शायद सूरज भी रो रहा है, इंसान है, बात आ सकती है। नबी अलैहिस्सलाम ने फ़ौरी वक़्त की नज़ाकत को समझा और आप मिंबर पे तशरीफ़ फरमा हुए। आपने अल्लाह की हम्द व सना बयान फरमाई और फरमाया ये अल्लाह की निशानियाँ हैं, सूरज चाँद, इनको किसी की पैदाइश और किसी की वफ़ात या शहादत से कोई सरोकार नहीं। जिस अल्लाह ने इतना बड़ा रोशन चराग बनाया है, वो अल्लाह इसको स्याह करने पे भी कादर है। कोई शख्स मेरे बेटे की वफ़ात के साथ सूरज ग्रहण को तशबीह ना दे तो मामला ख़त्म हो गया। हमारे अफसाना नगार सूरज रो रहा है, चाँद रो रहा है। देखो, जहाँ तक हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु की अज़मत की बात है, जिस मुसलमान के दिल में शहज़ादे की मोहब्बत नहीं है, अल्लाह की कसम उसके दिल में ईमान नहीं। ये बात समझ लें, जिस दिल में नबी अलैहिस्सलाम की, आपकी अज़वाजे मुतहरात की, आपके खुलफ़ाए राशिदीन की, आपके कुल सहाबा की मोहब्बत नहीं, अहले बैत की मोहब्बत नहीं, अल्लाह मेरा गवाह है वो बदबख्त है, लईन है, वो शैतान तो हो सकता है, मोमिन नहीं हो सकता। लेकिन इसके बरक्स
اگر حضرت حسین جنت کے جوانوں کے سردار ہیں تو کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ نعوذ باللہ باقی صحابہ غلط ہیں۔ میرے ساتھ ایک شخص نے یہی بات کی، میں نے کہا جی اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا بیٹا بہت اچھا ہے، نمازی ہے، نیک ہے، دیانتدار ہے، سچا ہے، تو لہذا ثابت ہو گیا کہ آپ بے ایمان ہیں۔ یہ بات ہو سکتی ہے؟ یہ نہیں ہو سکتی۔ ایک اچھا ہے تو دوسرا بھی تو اچھا ہو سکتا ہے نا بھائی، کہ جنت میں صرف ایک نے ہی تو نہیں جانا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان مبارک موجود ہے کہ روز محشر جب ونفخ فی الصور، نفخہ صور پھونکا جائے گا تو فرمایا سب سے پہلے نبی پاک کی قبر مبارک کھل جائے گی، اور فرمایا میرے ساتھ ابو بکر و عمر کی کھلے گی، اور میں ان کو ساتھ لے کر چلوں گا حتیٰ کہ حوض کوثر پہ پہنچوں گا، اور میرے ہاتھ سے پکڑ پکڑ کے میرے ابو بکر و عمر میری امت کو حوض کوثر کا جام پلائیں گے۔ وہ تو زندگی کے بھی ساتھی، قبر کے بھی ساتھی، اور جنت کے بھی ساتھی ہیں، جن کے محل نبی پاک جنت میں دیکھ کے آئے ہیں، ان کو برا کہنے والا بدبخت ہے۔ تو آئی بات عاشوراء کی، بھائیو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب یثرب، پہلے اس بستی کا نام تھا، یثرب لفظ کا معنی تھا بیماری غم والی جگہ، جب نبی پاک کے قدم مبارک لگے تو آپ نے اس کا نام تبدیل کر کے مدینۃ النبی، نبی کا شہر، ویسے تو مدینہ عربی میں ہر شہر کو کہتے ہیں مدینہ، تو مدینۃ النبی اس کا نام رکھا، اور آپ نے یدین پاک اٹھا کر دعا فرمائی اللہ اس شہر کو بیماریوں سے صاف کر دے۔ وہ ایک خاص قسم کی مرض تھی جو سال بعد آتی تھی، ہزاروں لوگ اس کی نظر ہو جاتے تھے، مر جاتے تھے، تو بہت نقصان ہوتا تھا۔ تاریخ گواہ ہے، کسی کو بخار ہو گیا، کھانسی ہوگی، نزلہ ہو گیا، یہ وقتاً فوقتاً علیحدہ فردن فردن ہے، میرے پاک نبی کے ہاتھوں کی برکت سے، دعا کی برکت سے وہ بیماری آج تک نہیں آئی، انشاءاللہ قیامت تک نہیں آئے گی۔ اور یہودی چونکہ آباد تھے، دو قبیلے تھے، اوس خزرج، مین قبیلے، اور نبی علیہ السلام نے ان سے پوچھا، وہ روزہ رکھتے تھے 10 محرم الحرام کا، وہ روزہ رکھتے تھے، تو پیارے پیغمبر علیہ السلام نے ان سے پوچھا، یہ صحیح البخاری کتاب الصوم 2004 نمبر حدیث موجود ہے، ٹھیک ہے۔ نبی علیہ السلام نے پوچھا بھئی تم کس بات کا روزہ رکھتے ہو، کیونکہ یہودی اہل کتاب ہیں، یہ اگر بدبخت نہ ہوتے تو آج مسلمان ہوتے، جیسے سمجھدار عیسائی مسلمان ہو گئے تھے، جو سمجھدار تھے نا وہ مسلمان ہو گئے تھے، اور یہودی سمجھتے تھے صرف ان کے اندر شر زیادہ تھی، اس لیے بھی مسلمان نہیں ہوئے۔ تو انہوں نے، یہودیوں نے بتایا کہ اللہ نے اس دن موسیٰ علیہ السلام کو فتح نصرت عطا فرمائی تھی، اور فرعونی ظالموں کو آب غرق کیا تھا، دریا کے اندر، دریائے نیل کے اندر ہلاک کیا تھا، ہم شکرانے کے طور پہ روزہ رکھتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاک زبان سے جو الفاظ نکلے، فرمایا فَنَحْنُ أَحَقُّ أَوْلَىٰ بِمُوسَىٰ مِنْكُمْ، ہم موسیٰ علیہ السلام سے زیادہ حق رکھتے ہیں، محبت رکھتے ہیں تم سے۔ اور آپ نے فرمایا، آپ نے روزہ رکھا 10 محرم کا، اور ساتھ یہودیوں کی مخالفت میں آپ نے فرمایا اگر اللہ نے مجھے مہلت دی، زندگی نے وفا کی، تو آئندہ سال میں 2 رکھوں گا۔ اصل 10 کا ہے، آپ 9-10 کا رکھ لو یا 10-11 کا رکھ لو، کیونکہ یہ میرے آقا علیہ السلام کی خواہش تھی، تو لہٰذا اہل ایمان 9-10 کا روزہ رکھا کریں۔ اب رہ گئی بات اللہ کے راستے میں نیاز دینے کی، تو یہ حق ہے، یہ کسی وقت بھی منع نہیں، لیکن اگر آپ نے دیگ پکا کے اللہ کے راستے میں تقسیم کرنی تک لعنت کرنے والوں کی لعنت، اللہ ان بدبختوں کی قبروں کو آگ سے بھر دے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام۔